अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम आपको एक ऐसी कहानी सुनाते हैं जो दुनिया की तारीख में सबसे खतरनाक और खूनरेज थी। ये कहानी है दूसरी आलमी जंग की। 1929 से 1945 तक ये 6 साल के दौरान दुनिया में इतनी बर्बादी हुई कि 7 करोड़ लोगों की जान चली गई। शहर तबाह हो गए, खानदान खत्म हो गए, पूरी दुनिया जल रही थी। आज हम जानेंगे ये जंग क्यों हुई, क्या हादसे पेश आए और दुनिया पर इसका क्या असर पड़ा। दोस्तों, कहानी शुरू होती है 1918 से। जब पहली आलमी जंग खत्म हुई तो जर्मनी को बहुत बड़ा नुकसान हुआ। जर्मनी के शहरों में भूख थी, बेकारी थी, लोग गरीब थे और गुस्से में थे। और फिर एक आदमी आया। उसका नाम था एडोल्फ हिटलर। हिटलर एक बहुत अच्छा स्पीकर था। वो जर्मन लोगों से कहता था, मुझे देखो, मैं तुम्हें ताकतवर बनाता हूं, मैं तुम्हें खुशहाल बनाता हूं, मैं जर्मनी को दुनिया की सबसे बड़ी ताकत बनाता हूं। लोग इसके लिए पागल हो गए। 1933 में हिटलर जर्मनी का सदर बन गया। इसने नाजी पार्टी बनाई, एक इंतहाई पार्टी जो सख्ती से हुकूमत करती थी। अब जर्मनी में बहुत तब्दीलियां आई। सबको फौजी सरगर्मियों में शामिल होना पड़ता था। हिटलर की तनकीद नहीं कर सकते थे। दूसरी नस्लें, खास तौर पर यहूदी, को नफरत से देखा जाता था। यह बहुत खतरनाक माहौल था। 1 सितंबर 1929 को हिटलर ने पोलैंड पर हमला कर दिया। जर्मन फौज बहुत ताकतवर थी। पोलैंड के पास जवाब देने की ताकत नहीं थी। सिर्फ कुछ हफ्तों में पोलैंड मुकम्मल तौर पर फतह हो गया। और हिटलर नहीं रुका। वो अगले मुल्क पर जा गया। फ्रांस फतह, बेल्जियम फतह, हॉलैंड फतह, डेनमार्क फतह। ये जर्मन फौज को कोई रोक नहीं सकता था। वो हर जगह जीत रहे थे। लेकिन एक मुल्क था जो हार नहीं मानता, बर्तानिया। हिटलर ने बर्तानिया पर हवाई हमले किए। रोज 100 के 100 तैयारे आते थे और बरतानवी शहरों पर बम बरसाते थे। लंदन जल रहा था, लाखों लोग मर रहे थे। लेकिन बरतानवी लोग नहीं हारे। वो अपनी गाड़ियों में पनाह लेते थे और हौसले से रहते थे। फिर 1941 में हिटलर ने एक सबसे बड़ी गलती की। वो सोवियत यूनियन रूस पर हमला कर दिया। रूस एक बहुत बड़ा मुल्क था, लाखों सिपाहियों के साथ। ये फैसला हिटलर के लिए बहुत महंगा पड़ा। अब तक सिर्फ यूरोप में जंग हो रही थी। लेकिन 7 दिसंबर 1941 को जापान ने अमेरिकी बेड़े बंदरगाह पर्ल हार्बर पर हमला किया। एक दिन में 1200 अमेरिकी फौजी और मल्लाह मारे गए। कितने तैयारे और जहाज तबाह हो गए। अब तमाम दुनिया में जंग हो गई। यूरोप में जर्मनी और उसके इत्तेहादी, एशिया में जापान और उनके खिलाफ बर्तानिया, सोवियत यूनियन, अमेरिका और कितने मुल्क। ये सबसे बड़ी जंग थी जो कभी हुई। आसमान में तैयारे लड़ रहे थे, समंदर में जहाज लड़ रहे थे, जमीन पर टैंक और बंदूकें, और सबसे बड़ी मुसीबत, आम शहरी भी मारे जा रहे थे। बम शहरों पर गिरते थे। बच्चे, खवातीन, बुजुर्ग सब मर रहे थे। 1942 में कुछ बदल गया। रूस और जर्मनी के दरमियान स्टालिनग्राड में एक सख्त तरीन जंग हुई। यह शहर रूस का एक अहम शहर था। हिटलर उसे फतह करना चाहता था। स्टालिनग्राड में 6 माह तक जंग हुई। यह सबसे खूनरेज लड़ाई थी। हजारों सिपाही मारे गए। आखिर में रूसियों ने जीत लिया। यह एक बहुत बड़ा मोड़ था। अब हिटलर को पता चल गया कि वो हार सकते हैं। अब से अगले सालों में 1943 अलाइड्स, अमेरिका, बर्तानिया, रूस ने जर्मनी को वापस धकेलना शुरू किया। 1944 डी डे, शानदार लैंडिंग। 6 जून 1944 को अमेरिकी और बरतानवी फौजें फ्रांस के नॉर्मैंडी साहिल पर उतरीं।
یہ ایک بہت بڑی آپریشن تھی، ہزاروں جہاز، لاکھوں سپاہی۔ ڈی ڈے ایک بہت سخت دن تھا، لیکن ایلائڈز نے جیت لیا۔ اب سے فرانس کو آہستہ آہستہ جرمنیوں سے آزاد کیا گیا۔ 1945 آخری سال، جرمن فوج اب پیچھے ہٹ رہی تھی۔ امریکہ، برطانیہ اور روس تینوں ملے ہو کر جرمنی کی طرف بڑھ رہے تھے۔ برلن، جرمنی کا دارالحکومت، زیر محاصرہ تھا۔ 30 اپریل 1945 کو ہٹلر نے خود کو ہلاک کر لیا۔ 7 مئی 1945 کو جرمنی نے سرنڈر کر دیا۔ یورپ میں جنگ ختم ہو گئی، لیکن جاپان ابھی لڑ رہا تھا۔ اب امریکہ نے جاپان پر توجہ دی۔ جاپانی سپاہی بہت سخت تھے، وہ ہتھیار ڈالنے سے انکار کرتے تھے۔ امریکہ کو ایک مختلف حکمت عملی استعمال کرنی پڑی۔ اٹامک بم، ایٹمی بم، یہ ایک نیا ہتھیار تھا جو پوری دنیا کو بدل دینے والا تھا۔ 6 اگست 1945 کو امریکہ نے ہیروشیما شہر پر ایٹمی بم گرایا۔ ایک لمحے میں پورا شہر تباہ ہو گیا۔ ہزاروں لوگ فوری طور پر مر گئے، لاکھوں لوگ زخمی ہو گئے۔ 3 دن بعد ناگاساکی پر دوسرا بم، اور 2 اگست 1945 کو جاپان نے سرنڈر کر دیا۔ دوسری عالمی جنگ مکمل طور پر ختم ہو گئی۔ اب آئیں تو انجام کو دیکھتے ہیں۔ یہ جنگ کتنی خطرناک تھی۔ نقصانات: 7 کروڑ سے زیادہ لوگوں کی موت، ہزاروں شہر مکمل تباہ، خاندار بھنا ہو گئے، لاکھوں لوگ بے گھر ہو گئے۔ سب سے بڑی بربریت ہولوکاسٹ۔ ہٹلر کو یہودی لوگ پسند نہیں تھے۔ وہ سوچتا تھا کہ وہ جرمنی کے لیے مسئلہ ہے، تو اس نے اور اس کی نازی پارٹی نے 60 لاکھ یہودیوں کو مارا۔ بچے، بزرگ، خواتین، سب کو کنسنٹریشن کیمپس میں مار دیا گیا۔ یہ انسانی تاریخ کی سب سے بڑی بربریت تھی۔ شہر تباہ، خاندار ختم، لاکھوں بیوی عورتیں، لاکھوں یتیم بچے۔ یہ جنگ انسانیت کے لیے ایک بہت بڑے سبق کی طرح تھی۔ لیکن یہ جنگ کچھ اچھے بدلاؤ بھی لائی۔ یونائٹڈ نیشنز بنا۔ دوسری جنگ کے بعد دنیا نے سوچا ہمیں ایسی تنظیم چاہیے جو جنگ کو روک سکے۔ تو یونائٹڈ نیشنز بنایا گیا تاکہ دنیا کے تمام ملک ایک ساتھ مسائل حل کرے۔ نئی عالمی طاقتیں۔ اب امریکہ اور سوویت یونین دنیا کی سب سے بڑی طاقتیں تھیں، لیکن وہ ایک دوسرے کے خلاف تھے۔ اس سے کولڈ وار شروع ہوا۔ یہ 40 سال تک چلا۔ ایٹمی بم کے بعد دنیا نے سمجھا کہ اب جنگ کا مطلب عالمی تباہی ہے، تو سب نے ایٹمی ہتھیار رکھنا شروع کیے، لیکن صرف ڈرانے کے لیے۔ یہ بیلنس آف ٹیرر کہلاتا ہے۔ آزادی۔ دوسری جنگ کے بعد بہت سے ملک غلبے سے آزاد ہو گئے۔ بھارت 1947 میں آزاد ہوا۔ پاکستان 1947 میں بنایا گیا۔ دوسرے افریقی اور ایشیائی ملک بھی آزاد ہوئے۔ یہ دنیا میں ایک نیا نقشہ تھا۔ دوستو، دوسری عالمی جنگ ہمیں کیا سبق دیتی ہے؟ ایک، ڈکٹیٹرشپ خطرناک ہے۔ ہٹلر جیسا ایک شخص اگر طاقت پا جائے، لاکھوں لوگ مر سکتے ہیں۔ اس لیے جمہوری نظام ہے، تاکہ ایک شخص کل طاقت نہ رکھے۔ 2، نفرت خطرناک ہے۔ ہٹلر یہودیوں سے نفرت کرتا تھا۔ یہ نفرت 60 لاکھ موتوں تک پہنچی۔ اگر ہم ایک دوسری سے نفرت کریں تو تباہی ہو سکتی ہے۔ رواداری اور محبت ضروری ہے۔